जी ब्रेक से आ गए वापस, आपको कहेंगे एक बार फिर से वेलकम बैक और बात करेंगे इस वक्त एक हेल्थ हर्ब है उसके बारे में जिसका नाम है मिल्क थेसल सीड, जिसे ऊंच कटारा भी कहा जाता है। एक पौधे से हासिल होता है ये और रिवायती तौर पे तिब में इस्तेमाल होता आ रहा है और अपनी कुदरती इसके अंदर जो शिफा है वो उसकी खसूसियात के लिए बहुत ज़्यादा ये मशहूर है। इससे जनाब जो बेनिफिट्स हमें हासिल होते हैं, सबसे पहले तो कि कंट्रोल करता है ये आपके हाई बीपी को, उसके साथ साथ ये आपके जो ब्लड शुगर है, खास तौर से डायबिटीज का जिक्र कर रही हूँ, उसको कंट्रोल करता है, हेल्प करता है आपके फैटी लीवर को और उससे भी बढ़कर के प्रमोट करता है। आजकल बहुत फिक्र होती है चाहे मर्द हजरात हो या खवातीन की हमारी ग्लोइंग स्किन किस तरह होगी, तो इसका इस्तेमाल आपकी स्किन को ग्लो भी देता है और सपोर्ट करता है आपकी जो डेली फिटनेस, जिसका हम आजकल बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की कोशिश करते हैं, मगर इस हर्ब को इस्तेमाल करके एक कोशिशें जो हैं इसे कामयाब बनाया जा सकता है। और उसके अलावा ये हमारे हेयर फॉल, जो सर्दियों के मौसम में बहुत ज़्यादा कॉमन कंप्लेन है कि भाई हेयर फॉल बहुत हो रहा है, तो उसको भी रोकने में मदद करता है। इस हवाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनसे आपका तारुफ करवाऊंगी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जो मिल्क थेसल सीड के हवाले से बात करेंगे, सैयद इकबाल अहमद रिजवी साहब, IQ के नाम से जाने पहचाने जाते हैं, फाउंडर एंड CEO हैं मेड्रॉक्स मीडिया नेटवर्क्स। इनसे मिलते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं इकबाल साहब आप? क्या हाल है? मैं और बिल्कुल एक बार फिर मैं आपके शो पे मौजूद हूँ और ये बहुत ज़रूरी था क्योंकि जब हम बात करने जा रहे हैं ना मिल्क थेसल सीड के बारे में, क्योंकि आपने खुद मुझे अभी बताया कि आप भी इसको यूज़ करते हैं। अच्छा, मैं बड़े मजे की बात बताऊँ आपको। देखिए, मेड्रॉक्स मीडिया नेटवर्क हमेशा ब्रांड्स को के लिए काम कर रहा होता है, मगर हम ऐसे कभी काम नहीं करते जब तक उसकी ऑथेंटिसिटी हमें ना पता हो, प्रोडक्ट के रिजल्ट्स हो, चाहे वो कोई भी हो जी। अच्छा, जब ये अगर मैं इस वक्त यहाँ पे अर्ली मॉर्निंग आपके पास बैठा हूँ ना, तो 2 महीने से मैं खुद इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैंने भी बताया नाज़रीन को कि आप यूज़ करें, जब भी तो आप इस तरह जो है माशाल्लाह फिट भी हैं और आपने अपने आप में चेंजिंग महसूस भी की है। आई एम इन 52 माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आई हैव ग्रैंडडॉटर, बट मैं मॉर्निंग नहीं उठ पाता था। मैंने इसका डेली यूज करना शुरू किया। अच्छा, ये सिर्फ एक चीज पे काम नहीं करती है, मतलब हाई ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल कर लेगी, आपकी डायबिटीज भी कर लेगी, फैटी लिवर को भी कंट्रोल कर लेगी, मगर डेली रूटीन लाइफ विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। और मेरे लिए एक चैलेंज था, ज़ाहिर है मीडिया का मेरा बिजनेस है सारा, तो उसमें हमारे शेड्यूल आउट होते हैं, चीज़ें आउट होती हैं। अब जब ये मेरे पास मिल्क थेसल सीड्स आया, हेल्थ हर्ब वालों की प्रोडक्ट है, अब इनकी और प्रोडक्ट्स भी आ रही हैं, एक पूरा प्लेटफॉर्म है। तो मैंने कहा, पहले मैंने खामोशी से ट्राई किया और इनसे मैं तकरीबन 50 पैकेट्स ये सामने रखे में जो मैंने लिए और डिफरेंट लोगों को दिए, फीमेल्स को भी दिए, अपने स्टाफ को भी दिए। मैंने कहा फॉर ट्रायल, शुगर वालों को भी दिए, जिनको स्किन की प्रॉब्लम थे उनको भी दिए, जिनको लेजीनेस थी उनको भी दिए। एंड ऑनेस्टली विद इन अ मंथ 2 months, इसको 2 दफ़ा दिन में यूज़ कर रहे हैं हम इसको, फीडबैक आपको मिला? और विद इन 2 months, मतलब मैं इस वक्त अर्ली यहाँ बैठा हूँ और फ्रेश बैठा हूँ because of this. Okay. I am not the patient of blood pressure, I am not the patient of diabetes, I am not fatty liver, मगर एक लेजीनेस थी इसमें, एक मुझे थोड़ा सा चार्ज नजर आया। और फिर मजे की बात क्या है, आजकल जो दौर आ गया है ना, उसमें हमने एलोपैथ तो बहुत कर लिया है, मगर इस वक्त हर्ब्स ये खुदा की बनाई हुई चीज़ है, मतलब ये नेचुरल है। इसको जब मैं, अच्छा मेरा भी बिलीफ कम था, लेकिन हम अच्छा जिन लोगों को मैंने दिया, मैंने हाई ब्लड प्रेशर वालों को दिया, शुगर वालों को दिया, फिर मैंने जिनको स्किन के प्रॉब्लम थे, जिनके हेयर फॉल थी या जिनको लेजीनेस थी, लेजीनेस तो मैं अपनी बात कर रहा हूँ, तो अर्ली मॉर्निंग उठने से मसला होता था, विद इन अ मंथ मुझे उन लोगों का फीडबैक आना शुरू हुआ। देन आई कॉल्ड माय क्लाइंट कि आप आ जाएं, क्योंकि ये प्रोडक्ट तो पाकिस्तान में हर एक के घर में होना चाहिए। और फिर हमने आपको इसीलिए बुलाया कि आप हमें पहले ये बताएं कि मिल्क थेसल सीड असल में है क्या? ऊंच कटारा के नाम से भी बहुत लोग जानते हैं। अच्छा देखिए, मिल्क मतलब ये सीड्स है सिर्फ, और इस तरह की बहुत सारी प्रोडक्ट्स हर्बल आई हुई हैं। अच्छा, ये सीड्स जो है पाकिस्तान में अगर आप ढूंढेंगे तो पंसारी शॉप पे मिल जाएंगे आपको, बट पंसारी शॉप पे वो आपको फाइन क्वालिटी नहीं मिलने वाली है, ये इम्पोर्टेड है, यानी मतलब यहाँ पे इम्पोर्ट की गई है, बाहर से मंगवाई गई है। एंड वाई? रशिया, USA, UK, आप इटली, इन सारी कंट्रीज़ में जब आप जाएंगे तो वहाँ पे उनका एक रुझान चेंज हो रहा है, जैसे ग्लोबल वार्मिंग आ गई हर तरफ ना, वेदर चेंज हो रहा है, इसलिए लोगों के रुझान चेंज हो रहा है हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से, वहाँ पे लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। और ज़ाहिर है पाकिस्तान में तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन बहुत से मुल्कों में ऐसी चीज़ें भी इस्तेमाल होती हैं जो अल्कोहल कह लें आप, तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत हैं, तो वो इसको बहुत फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल करते हैं उन साइड इफ़ेक्ट्स को ख़त्म करने के लिए।
اور وہاں پہ جب اچھا اس کا ٹیسٹ نہیں ہے کیونکہ بیکاز اٹس ہرب، اس کا ٹیسٹ آپ کو نہیں ملے گا، لیکن اٹ ول ٹیک ٹائم، رزلٹ آنے میں ٹائم لگتے ہیں. ٹھیک ہے. ہم لوگ کو اینٹی بایوٹکس کی عادت ہے، ان کی عادت ہے، مگر یہ ہماری باڈی نیچرل کو ہے. کیونکہ اس طرح ریزسٹ نہیں کر پاتی. بالکل. اقبال صاحب اس کا یوز کس طرح ہے، کس طرح یوز کریں گے؟ سپلیمنٹ کے طور پہ اس کو یوز کرنا ہے ہمیں، ایک پاؤڈر کی صورت میں ہے یا اچھا اس کو ڈائریکٹلی جس طرح میں دیکھ رہی ہوں؟ اس کو گرائنڈ کریں گے آپ، 2 ٹیبل اسپون لیں آپ، اس کو گرائنڈ کر لیں اور اس کو نارمل لائٹ وارم واٹر، بہت لائٹ بالکل نارمل واٹر میں اس کو آپ کریں، جیسے آپ ایک زمانے گلوکوز بناتے تھے یا اور بھی پروڈکٹس بناتے تھے، اس کو وہ کریں اور ٹیک اٹ ایز اے میڈیسن. ڈونٹ ٹیک اٹ فار ٹیسٹ. آپ نے ایک مارننگ میں، ایک ایوننگ میں، یا کسی بھی ٹائم رات میں، 2 ٹائم آپ نے بس اس کو لینا ہے، بس ہاف واٹر گلاس اینڈ دیٹس اٹ. اور ود ان 45 days، دس مائی گارنٹی ہے. مطلب 45 days کے بعد میں آج کے بعد جو لوگ اس کو لیں گے، میں آ کے بیٹھوں گا اور میں پھر بتاؤں گا کہ ان کو، کیونکہ میرے اپنا پرسنل ایکسپیرینس اور خاص کر جب آپ کی کوئی میڈیکیٹڈ چیز ہوتی ہے، ہیلتھ ریلیٹڈ ہوتی ہے، تو ہمیں بھی سوچنا ہوتا ہے کہ ہم اس کو پروموٹ تو کر رہے ہیں، اس کے کوئی سائڈ افیکٹ نہ آ جائیں، ریزلٹس نہ آئیں. تو یہ ٹیسٹڈ تھا ہمارے اپنے لیے، اپنے پاس، دین وی لاکڈ. ٹھیک ہے. تو اقبال صاحب وائی اونلی ہیلتھ ہرب، کیوں ریکمینڈ کریں گے آپ ہیلتھ ہرب کی؟ ان کی کیا کوالٹی اس میں ہے کہ جو یہ خاصیت کہ یہ اونٹ کٹارا ہم ان ملک سیٹل سیڈ جو ہیں لیں؟ اچھا یہ سیڈس اور ہربل پروڈکٹس ہر جگہ پہ موجود ہیں، لیکن ابھی اچھا ہیلتھ کیونکہ ہم ظاہری باتیں پروموٹ کر رہے ہیں ان کو. تو اب ہیلتھ ہرب جو ہے جی بیسکلی یہ ایک پاکستان میں پریمیم برانڈ ہے فار ہربس. اچھا اب وہ پریمیم برانڈ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ورنہ ہم اس کو سائن ہی نہیں کرتے. جی پریمیم برانڈ ہے اور اس کی یہ پہلی پروڈکٹ ہے جو کہ اب تک ہمارے پاس جتنے آرڈرس، مطلب ہم نے فیس بک پہ سب جگہ پہ پروموشن لگائی، اینڈ یو کین ناٹ امیجن ود ان لاسٹ 2 months میں ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، ہمیں ریکال آنی شروع ہو گئی، وچ از ویری امپورٹنٹ فار اس. بیکاز وائی؟ کیونکہ جس چیز کی ریکال نہیں ہے مینس کہ وہ فلاپ ہے، مگر کسٹمر کا آپ نے اعتماد بحال ہو گیا. ریکال آنی شروع ہو گئی. اس کے پرائزز ہیں، آپ کسی بھی سائز کو آرڈر کر کے منگوا لیں، بٹ پیشنس کی ضرورت ہے. ہاں لوگ، آپ نے پرائزز سے بولا، لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ایسا تو نہیں کہ ایکسپینسو تو نہیں ہے یہ. 15 days میں ریزلٹس آ جائیں، نہیں آتے، کبھی بھی نہیں آتے. اٹ ول ٹیک ٹائم. 1 مہینہ آپ اس کو استعمال کریں، آپ ریزلٹس اس کے آنے شروع ہوں گے، کیونکہ ہم اس کے خود وٹنس ہیں. جیسے ایک چھوٹا یہ پاؤچ ہے، اس کی کیا تھوڑی اگر تھوڑا آئیڈیا دیں گے کیا پرائز ہے اس کی؟ کیونکہ لوگ کہتے ہیں پرائز بتا دیں تو اچھی بات. 250 گرام ہے، اس کی پرائزز جو ہے 1500 ہے. اچھا پھر اس کے حساب سے پھر 500 اور کتنے دن تک چل جاتا ہے یہ پیکٹ آپ کا؟ اچھا ڈیپینڈ کر رہا ہے نا یہ بھائی، اگر ریگولر آپ یوز کر رہے ہیں تو. میں تو جب اپنے لیے لایا تھا، پھر فیملی میں میں نے اپنی پوری فیملی کے لیے کر دیا کہ بھائی سب پیو اس کو، بھائی مارننگ سب پیو نا، جب چیز اچھی ہے. میں نے اپنے دوستوں جنہوں نے پہلے مجھ سے لیے تھے، دے سیڈ کہ یار ہم ان کو، میں نے کہا اٹس فار واٹ؟ اٹس فار گروئنگ اسکن، اٹس فار یور ہیئر فال، اٹس فار یور بلڈ فلو. آپ کا بلڈ فلو اگر اچھا ہے، آپ کا بلڈ فلو اگر ٹھیک ہے، تو 50% تو آپ کی پرابلمس ویسے ہی ہو گئے. پھر ڈائجسٹک پرابلمس بہت ہیں یہاں پہ لوگوں کی، جی وہ تو یو کین ٹیک اٹ نا ڈیلی. آپ 2 ٹائم اس کو ڈیلی لیں، فیملی کا سب بندہ لے سکتا ہے اس کو، اس کے سائڈ افیکٹس بھی نہیں ہے. تو آپ اس میں ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ کس کا پاؤچ کتنا عرصے چلتا ہے. اور یہ سب سے بڑی بات سمپلی اپنے سے واٹر میں ڈال کے جو ہے یوز کرنا ہے، اس کو گرائنڈ کر کے پاؤڈر اس کا بنا کے. کیا میسج کیا دیں گے سب کو آپ؟ دیکھیے میں سب کو ایک ہی میسج دوں گا کہ لیٹس ٹرائی، اس کو ایک بار ٹرائی ضرور کریں. اور بہت جلدی کچھ ریزلٹس نہیں آئیں گے، کیونکہ غلط بات نہیں بولنی چاہیے. یہ ہرب ہے، یہ کوئی آٹومیٹک انجیکشن نہیں ہے یا وہ جو اینٹی بایوٹک نہیں ہے کہ 3 دن میں سر. اٹ ول ٹیک ٹائم، ود ان ویکس، ود ان اے منتھ، اینڈ یو ول سی دی ریزلٹس. آپ آرڈر کریں، پوری فیملی کو ایزیلی آپ اس کو سرو کر سکتے ہیں. ہر ایج گروپ کے لوگ اسے استعمال کر سکتے ہیں. مطلب بہت چھوٹے بچے نہ ہوں، مطلب 5 سال سے نیچے کے نہ ہوں، 5-6 ایئر سے اوپر ہو جائیں، تو آپ ان کو ضرورت نہیں ہے، وہ تو گروئنگ اسٹیج پہ ہیں. صحیح ایکچولی. اور خاص کر جو آپ کے سینئر لوگ ہیں، جو میں سینئرس، میں بھی خود بھی تو سینئر ہوں، تو جو سینئر لوگ ہیں جو ایک ایج پہ آ رہے ہیں، ان کے لیے تو بہت ہی زبردست. یعنی کہ آپ کے ایج جو ہے اس کو ریورس بھی کر سکتی ہے. خاص طور سے اب اسکن جب گلو ہوگی، آپ کے تمام جو ہے آپ کے فیٹی لیور نہیں ہوگا، تو آپ بہت اچھا لگے گا، آپ کو خود بھی استعمال کر کے لائٹ فیل کریں گے. بلکہ میں یہ ایک آپ کے لیے اس کا پورا ایک ہیمپر ہے اس کا، وہ آپ کے لیے بھی ہے. اوکے، یعنی کہ میں بھی استعمال کرنا شروع کروں اور پھر آپ
فرق آپ کو نظر آئے گا اسکرین کے اوپر. بہت شکریہ اقبال صاحب آپ کا Thank you کہ آج very پروگرام میں آپ آئے, اور یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے رہیے گا ہمارے ساتھ.